बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप पर खुदा की सलामती, रहमतें और बरकतें नाजिल हों। अल्लाह का करिश्मा देखना चाहते हो तो नमाज असर के बाद ये जलाली आयत 21 बार पढ़ो। अल्लाह ताला की ऐसी गैबी मदद आएगी कि तुम हैरान रह जाओगे। दोस्तों, असर का वक्त वो बाबरकत लम्हा है जब सूरज गुरूब होने के करीब होता है और दिन की थकन और दुनिया की मसरूफियात अपने उरूज पर होती है। ये वो घड़ी है जब दिल पर बोझ होता है और रूह सुकून की तलाश में होती है। ऐसे वक्त में जब कोई बंदा वुजू करके अल्लाह के सामने सजदा करता है, उसकी तरफ मुतवज्जो होता है, तो अल्लाह ताला उसे अपनी खास रहमत से नवाजता है। इस वक्त अल्लाह की खास मदद इस बंदे के शामिल हाल होती है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, और नमाजों की हिफाजत करो और ख़ास तौर पर दरमियानी नमाज की। मुफस्सरीन के मुताबिक यहाँ दरमियानी नमाज से मुराद नमाज असर है, जिसकी ताकीद खुद रब्बुल आलमीन ने की है। मोहतरम दोस्तों, असर का वक्त दिन के इख्तिताम की तरफ बढ़ने वाला वो लम्हा है जिसमें बंदा जब रब से राज व नियाज करता है तो वो दुआएं रद्द नहीं की जाती बल्कि आसमानों तक जाती हैं, और इस वक्त जो इबादत की जाती है वो अल्लाह को बहुत महबूब होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने असर की नमाज से पहले 2 रकातें पढ़ी, इनके दरमियान जहन्नुम की आग हाइल हो जाएगी। ये वक्त वो है जब अल्लाह ताला अपने बंदों पर नजर रहमत डालता है और जो उसे याद करते हैं इनके दिलों पर नूर नाजिल करता है। इसी नूर की बरकत से दिल को सुकून मिलता है, परेशानियां दूर होती हैं और बंदे का रास्ता रोशन हो जाता है। जो शख्स असर की नमाज के बाद बैठकर कुछ देर अल्लाह का जिक्र करता है, कुरान पढ़ता है या अपनी हाजात अल्लाह के सामने रखता है, तो अल्लाह ताला इसके लिए आसानियां पैदा करता है। इसके नामुमकिन काम मुमकिन हो जाते हैं और ऐसी मदद आती है कि इंसान हैरत में डूब जाता है। मोहतरम दोस्तों, असर की नमाज के बाद जो शख्स इस मुख्तसर मगर जलाली आयत को 21 मरतबा पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह वो अल्लाह ताला के करिश्मे अपनी आंखों से देखेगा। ऐसी मदद और नुसरत नाजिल होगी कि अजीज़ो अकारिब भी हैरान रह जाएंगे और हर शख्स यही पूछेगा कि तुमने कौन सा ऐसा अमल किया जिसने तुम्हारी तकदीर बदल दी। मोहतरम दोस्तों, दुआ वो ताकत है जो एक मोमिन के पास हर हाल में मौजूद होती है। वो तन्हा हो या मजमे में, सफ़र पर हो या घर में, हालत जंग में हो या हालत अमन में, दुख में हो या सुख में, हर हाल में वो अपने रब से रुजू करता है। वो अपने खालिक से मांगता है और यकीन रखता है कि अता सिर्फ इसी की तरफ से होती है। सीरतुल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर निगाह डालें तो हमें बदर के मैदान का वो पुरजोश लम्हा याद आता है जब एक तरफ 313 निहत्ते मगर पुरआज़म मोमिन थे और दूसरी तरफ 1000 कुफ्फार हथियारों से लैस लश्कर था। इस नाजुक लम्हे में जब हालात बहुत खराब थे, आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ हाथ उठाए और रब से इल्तिजा की, ए अल्लाह, अगर आज ये मुट्ठी भर जमात हलाक हो गई तो रूहे ज़मीन पर कोई तेरी इबादत करने वाला बाकी ना रहेगा। मुस्लिम शरीफ में ये दुआ मौजूद है। अल्लाह ताला को अपने महबूब की ये फरियाद इतनी पसंद आई कि फौरन आसमान से मदद का वादा किया और कुरान में इरशाद फरमाया। तर्जुमा, इस वक्त को याद करो जब तुम अपने रब से फरियाद कर रहे थे तो इसने तुम्हारी फरियाद सुन ली कि मैं तुम्हारी मदद 1000 फरिश्तों से करूँगा जो पे दर पे आएंगे। मोहतरम दोस्तों, ये एक ऐसी मिसाल है जिसमें दुआ की तासीर आसमानों को हिला देती है, लेकिन आज हम देखते हैं कि हमारी दुआएं वैसे असर नहीं दिखाती जैसे सहाबा के दौर में था। इसकी
ایک بڑی وجہ ہے ہمارے دلوں کا خالی ہونا، اخلاص کی کمی، بدعمالیاں اور رزق کی نجاست۔ یہ 3 بڑے پردے ہیں جو دعا اور قبولیت کے درمیان حائل ہو چکے ہیں۔ جب تک ہم ان کو نہیں ہٹائیں گے تب تک اللہ کی طرف سے وہ روشنی نہیں آئے گی جو دلوں کو جگا دے۔ افسوس کا مقام ہے کہ آج مسلمان کا ایک طبقہ مشکل میں آ کر اللہ کی بجائے غیر اللہ سے مدد مانگتا ہے، جو کہ کھلا شرک ہے، اور اسی حال میں اگر کوئی مر جائے تو وہ اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ دعا عبادت ہے اور عبادت صرف اللہ کے لیے ہے، لیکن مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد نے اس عبادت کو غیروں کے در پر لے جا کر اپنی دنیا اور آخرت برباد کر لی ہے۔ نماز بھی دعا کا ایک جامع ترین ذریعہ ہے اور یہ مومن کی پہچان ہے، مومن کی زندگی کا مرکز اور اس کا اصل مقصد ہے۔ انبیاء کی دعوت کا مرہور بھی یہی عبادت رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 13 سالہ مکی دور میں سب سے زیادہ زور نماز پر دیا، یہاں تک کہ میدان جنگ میں بھی اس نماز کو مؤخر کرنا جائز نہ سمجھا گیا۔ یہ اللہ سے رابطے کا وہ ذریعہ ہے جو کسی حال میں بھی ترک نہیں ہو سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی اس کا نمونہ ہے۔ آپ فرائض کے ساتھ سنتیں اور نوافل کا بھی اہتمام اس قدر کرتے کہ آپ کے قدم مبارک پر ورم آ جاتا۔ ہر پریشان کن موقع پر نماز کا سہارا لیتے اور اللہ کے سامنے اپنی عرضی رکھتے۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ بارش کی نماز ہو، سورج یا چاند گرہن کی نماز ہو یا زلزلے کی حالت میں نفل نماز کا حکم ہو، یہ سب ہمیں سکھاتے ہیں کہ اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے تو سجدے میں جاؤ۔ اللہ پاک کا ارشاد ہے، اور صبر اور نماز کے ذریعے مدد مانگو، بے شک یہ بھاری ہے مگر ان لوگوں پر آسان ہے جو عاجزی کرنے والے ہیں۔ صبر کے ساتھ جب بندہ رب کو پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ جو مومن مصیبت کے وقت بے صبری کا مظاہرہ کرتا ہے اور فوراً غیروں سے امید لگاتا ہے، وہ اللہ کی نصرت سے محروم ہو جاتا ہے۔ جب انسان اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے در پر جھکتا ہے تو شیطان اسے مزید بہکاتا ہے اور وہ شخص خود بھی گمراہ ہوتا ہے، دوسروں کو بھی اسی راہ پر لگا دیتا ہے۔ یہ بات اچھی طرح یاد رکھنی چاہیے کہ دینے والا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ اگر آپ کسی قبر پر جا کر سوال کریں یا کسی پیر کے در پر جا کر کچھ مانگیں تو حقیقت میں جو دیتا ہے وہ اللہ ہی ہے، چاہے آپ جائز طریقے سے مانگیں یا ناجائز طریقے سے۔ فرق یہ ہے کہ جائز طریقہ اللہ کو راضی کرتا ہے اور ناجائز طریقہ اگر کبھی کامیاب ہو بھی جائے تو اس کی قیمت ایمان کی صورت میں چکانی پڑتی ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ جو شخص کسی پتھر یا مورتی کے آگے جھک کر کچھ مانگتا ہے، اس کی عقیدت اسے جہنم کی طرف لے جاتی ہے، جبکہ ایک مسلمان کو صرف اللہ پر ہی بھروسہ رکھنا چاہیے۔ اللہ پر ہی توکل کرنا عبادت ہے اور اسی توکل کی برکت سے اللہ کی نصرت آتی ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے، اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا، اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تو پھر کون ہے جو تمہاری مدد کر سکے۔ ایک اور جگہ فرمایا، پھر جب تم پختہ ارادہ کر لو تو اللہ پر بھروسہ کرو، بے شک اللہ توکل کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ محترم دوستو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ انفرادی اور اجتماعی زندگی میں اللہ کی مدد اور نصرت شامل حال ہو تو ہمیں اپنے اعمال کو درست کرنا ہوگا۔ ہمیں شرک کو بدعات سے توبہ کرنی ہوگی، ہمیں فسق و فجور سے دامن بچانا ہوگا، ہمیں رشوت، سود، حرام کمائی اور ظلم و فساد جیسے گناہوں سے دور رہنا ہوگا۔ جب ہم اللہ کے دین کو اپنی زندگی میں نافذ کریں گے تب ہی اللہ کا وعدہ پورا ہوگا، اور وہ وعدہ قرآن میں یوں بیان ہوا ہے۔ ترجمہ: اے ایمان والو، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں ثابت قدم رکھے گا۔
मोहतरम दोस्तों, हम में से अक्सर लोगों को एक शिकवा रहता है कि रोज़ी में बरकत नहीं, घर में सुकून और राहत नहीं। जितना भी कमा लें अंदाज़ा ही नहीं होता कि पैसा कहाँ चला गया। हर वक्त किसी न किसी मुसीबत का सामना रहता है, कभी बीमारी का दर्द, कभी दिल को तोड़ देने वाला गम, कभी रिज़्क की तंगी। और अगर हम इन तमाम परेशानियों को नमाज असर की अदब अदायगी के पसे मंज़र में देखें तो मालूम होगा कि ये सब बेबरकती इसी सबब है कि हम नमाज असर की अदायगी में कोताही, गफलत, लापरवाही और सुस्ती का शिकार हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इस हवाले से मुतादिद हदीस मौजूद हैं जिनमें दुनिया और आखिरत की कामयाबी और बरकत को नमाज असर के साथ जोड़ा गया है। फरमाने नबवी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का मफहूम है कि जिस शख्स की नमाज असर फौत हो गई, गोया इसका सारा अमल बर्बाद हो गया। मोहतरम दोस्तों, एक और हदीस में फरमाया गया, जिसने असर की नमाज छोड़ दी, गोया इसका सब कुछ छिन गया। और यानी ये नमाज सिर्फ एक इबादत नहीं बल्कि इंसान के लिए दुनिया की हिफाजत का किला है। इंसान जब असर के वक्त अल्लाह के हुजूर झुकता है तो वो सिर्फ अपने जिस्म को नहीं बल्कि अपने दिल को भी झुका देता है, और अल्लाह को यही झुकाव पसंद है। ये वो वक्त है जब इंसान दुनिया की थकन और दौड़ भाग के बाद सुकून और अल्लाह की तरफ रुजू के लम्हा तलाश करता है, और जो इन लम्हों को अल्लाह के साथ गुजारे, अल्लाह इसके रिज़्क में ऐसी बरकत अता फरमाता है कि वो थोड़ी सी कमाई से भी मुतमईन और पुरसुकून रहता है। और जिसकी हाथ में दौलत के अंबार हों लेकिन दिल अल्लाह से गाफिल हो, उसे कभी करार नहीं मिलता। मोहतरम दोस्तों, असर की नमाज के वक्त अल्लाह ताला की खास नज़र अपने बंदों पर होती है। जो शख्स इस वक्त नमाज अदा करता है, अल्लाह इसके लिए फरिश्तों को गवाह बनाता है और फरिश्ते इसके हक में दुआ करते हैं कि ए अल्लाह इसे बख्श दे, ए अल्लाह इसके रिज़्क में इजाफा फरमा दे, ए अल्लाह इसकी दुनिया और आखिरत संवार दे। और जो लोग इस वक्त सोते रहते हैं, गाफिल होते हैं, कारोबार और थकन के बहाने से नमाज छोड़ देते हैं, इनके लिए ये वक्त हसरत बन जाता है। मोहतरम दोस्तों, अब हम इस खास वजीफे की तरफ बढ़ते हैं। ये वो अमल है जो असर की नमाज के बाद अगर यकीन और तवज्जो के साथ किया जाए तो इंशाअल्लाह दौलत भी आएगी, रिज़्क में कुशादगी भी होगी और दिल को वो सुकून मिलेगा जिसकी तलाश में इंसान पूरी दुनिया घूमता है। ये वजीफा सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि एक रूहानी कनेक्शन है जो अल्लाह के साथ जुड़ने का जरिया है। मोहतरम दोस्तों, ये वजीफा एक आयत पर मुश्तमिल है जो आपने असर की नमाज के फौरन बाद सिर्फ 21 मरतबा पढ़नी है। मुकम्मल एतमाद के साथ, पूरे यकीन के साथ दिल में ये जज्बा लेकर पढ़ें, इयंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम। अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करे तो कोई तुम पर गालिब नहीं आ सकता। इयंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम। मोहतरम दोस्तों, पूरी जिंदगी इंसान को मुख्तलिफ तरह की परेशानियों से वास्ता रहता है। कभी सेहत का इम्तिहान, कभी माली तंगी, कभी जज्बाती शिकस्त और कभी तन्हाई का दुख। जिंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। कुछ लम्हात सुख के होते हैं तो कुछ लम्हे दुखों के, लेकिन कामयाब वही है जो हर हाल में अल्लाह की तरफ रुजू करता है और जो अपने रब से कभी मायूस नहीं होता। मोहतरम दोस्तों, कुरान पाक में भी है कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, और जितना इंसान सब्र करता है अल्लाह ताला इसे इतना ही ज़्यादा बेहतर अजर अता फरमाता है। हर आजमाइश के पीछे कोई ना कोई हिकमत छुपी होती है। हर मुश्किल के साथ कोई ना कोई आसानी होती है। कुरान ने भी फरमाया कि बेशक हर तंगी के बाद आसानी है। मोहतरम दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें ज़िंदगी में हर तरह से ठोकरें लगती हैं। उन्हें गुर्बत का सामना होता है। वो कई बार फाकों में ज़िंदगी गुजार देते हैं,
لیکن جب وہ اللہ سے اپنا تعلق جوڑ لیتے ہیں، جب وہ نماز عصر کی پابندی کرتے ہیں اور وظائف کے ذریعے اپنی روح کو پاک کرتے ہیں، تو وہی اللہ جو سب کچھ دینے والا ہے ان پر ایسا فضل و کرم فرماتا ہے کہ وہ محتاجی سے نکل کر دوسروں کو دینے والے بن جاتے ہیں۔ محترم دوستو، اصل راز نماز کی پابندی صبر کی روشنی اور دل کی سچائی میں ہے۔ جو بندہ دل سے اللہ کو پکارتا ہے اور کہتا ہے اِن ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا، تو اللہ اس کے لیے زمین و آسمان کے خزانے کھول دیتا ہے اور ہر تنگی کو آسانی میں بدل دیتا ہے۔ محترم دوستو، جیسا کہ آپ مکمل وظیفہ اور اس کا طریقہ کار جان چکے ہیں، آخر میں ایک مرتبہ ہم آپ کو اس وظیفے کا خلاصہ دوبارہ بتا دیتے ہیں تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ جائے۔ آپ نے سب سے پہلے درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھنا ہے، جو کہ ہم نماز میں پڑھتے ہیں، نماز والا درود پاک۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ یہ پورا درود آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد یہ جلالی آیت 21 مرتبہ پڑھنی ہے، ینصرکم اللہ فلا غالب لکم۔ ترجمہ، اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا۔ پھر آپ نے استغفر اللہ کی ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ پڑھنا ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ آخر میں وہی درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھنا ہے جو شروع میں پڑھا تھا۔ محترم دوستو، یہ جلالی آیت ایک ایسا طاقتور کلمہ ہے جو اللہ کی مدد کو فوراً متوجہ کرتا ہے۔ اس کا ورد نماز عصر کے بعد کرنے والا شخص اللہ تعالیٰ کے خاص مدد، نصرت اور رزق کی فراوانی کا مشاہدہ اپنی آنکھوں سے کرتا ہے۔ یہ آیت نازل ان لوگوں کے لیے ہوئی تھی جو اللہ کے دین کے لیے کھڑے ہوئے تھے اور جنہیں رب کی مدد درکار تھی۔ اس آیت کو پڑھنے سے اللہ تعالیٰ دل کی پریشانیاں ختم فرما دیتا ہے، رزق کے دروازے کھول دیتا ہے، بند کاروبار میں برکت ڈال دیتا ہے۔ جن لوگوں پر قرض کا بوجھ ہوتا ہے اللہ ان کی آسانی فرما دیتا ہے، اور جن کے دل میں دبی دبی دعائیں اور تمنائیں ہوتی ہیں رب ان کو بھی قبول فرما دیتا ہے۔ یہ عمل آپ کو سکون دیتا ہے، دلی خوشی عطا فرماتا ہے اور آپ کی دعاؤں کو ایک خاص طاقت کے ساتھ رب کے دربار میں پہنچاتا ہے۔ اس عمل سے غربت دور ہوتی ہے، رزق میں برکت آتی ہے، مشکل حالات آسان ہو جاتے ہیں اور زندگی میں رحمت کے دروازے کھلتے ہیں۔ محترم دوستو، آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اللہ رب العزت کے بابرکت ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں حصول برکت اور ثواب کے لیے ضرور تحریر فرمائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین رب العالمین۔